बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टैलेंट न्यूज। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान और मैं हूं तैयबा सत्तार। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। होठों को हंसी देने वाले आंखों में आंसू दे गए। कॉमेडी किंग उमर शरीफ जर्मनी में इंतकाल कर गए। इलाज के लिए अमेरिका ले जाते हुए तबीयत बिगड़ने पर उन्हें जर्मनी के अस्पताल में दाखिल कराया गया था। आज डायलिसिस के दौरान उनकी तबीयत बिगड़ गई। मैयत को पाकिस्तान लाने के लिए इंतजामात किए जा रहे हैं। उमर शरीफ ने हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी मज़ार के अहाते में तदफीन की ख्वाहिश का इजहार किया था। आखिरी ख्वाहिश की तकमील के लिए सिंध काबीना का अहले खाना से राब्ता। थिएटर की तारीख उमर शरीफ के जिक्र के बगैर अधूरी है। 14 साल की उम्र में मामूली अदाकार देखते ही देखते कॉमेडी की दुनिया के किंग बन गए। उमर शरीफ ने अपनी अदाकारी के जरिए न सिर्फ मुल्क में बल्कि दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। कहकहे लगाने पर मजबूर करने वाले बाकमाल फनकार ने 1980 में पहली बार ऑडियो कैसेट से अपने ड्रामे रिलीज किए। बकरा किस्तों पर और बुढ़ा घर पे है जैसे लाजवाब स्टेज ड्रामों से मद्दाह आज भी लुत्फानंदोज होते हैं। लाजवाब खिदमात पर उमर शरीफ को निगार अवार्ड, तमगा इम्तियाज समेत कई एजाजात से नवाजा गया। उमर शरीफ वन एंड ओनली, खला कभी पूरा नहीं हो सकता। सदर, वजीर आजम और सियासतदानों का कॉमेडी किंग के इंतकाल पर इजहार अफसोस। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं फन के शोबे में उनकी खिदमात हमेशा याद रखी जाएंगी। शेख रशीद अहमद का कहना है कि सारी दुनिया को हंसाने वाला आज हमें उदास कर गया। बिलावल भुट्टो ने उमर शरीफ के इंतकाल को कौमी सानिहा करार देते हुए कहा कि तंज़ो मिज़ाह का सूरज आज गरूब हो गया। शहबाज शरीफ ने उमर शरीफ के इंतकाल को फनी दुनिया के लिए नाकाबिले तलाफी नुकसान करार दे दिया। वजीर आला सिंध ने कहा कि वो हमेशा हमारे दिलों में जिंदा रहेंगे। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का भी इजहार अफसोस। फनकार और क्रिकेटर भी आपदीदा। चेयरमैन पीसीबी रमीज राजा ने कहा कि उमर शरीफ हमारे दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगे। कौमी टीम के कप्तान बाबर आजम ने अपने पैगाम में कहा, उमर शरीफ की कमी कभी पूरी नहीं होगी। अदाकार उस्मान पीरजादा का कहना था, उमर शरीफ जैसे फनकार सदियों में पैदा होते हैं। उमर शरीफ के साथी अदाकार रऊफ लाला भी अफसुर्दा। अमेरिका को तालिबान हुकूमत तस्लीम करनी पड़ेगी, इसके अलावा कोई चारा नहीं। वजीर आजम इमरान खान ने तुर्क टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहा, हम अफगानिस्तान के तमाम हमसायों से मुशावरत के बाद तालिबान की हुकूमत तस्लीम करने के बारे में फैसला करेंगे। अफगान सूरत हाल पर जो बाइडन पर तनकीद नाइंसाफी है। अगर अफगानिस्तान को इमदाद फराहम नहीं की जाती तो इंसानी बहरान का खदशा है। कालादम टीटीपी को मुआफी की बात पर ऑपोजिशन की वजीर आजम पर कड़ी तनकीद। ख्वाजा आसिफ ने कहा, हुकूमत सियासी मुखालफिन को बर्दाश्त करने पर तैयार नहीं, लेकिन तालिबान को मुआफ कर रही है। राना सनाउल्लाह कहते हैं, हुकूमत कालादम टीटीपी को एनआरओ दे रही है और ऑपोजिशन से बातचीत करना तो हीन समझती है। पीपल्स पार्टी की रहनुमा हिना रबानी खर का कहना था, तालिबान को माफी देने से पहले कौम को एतमाद में लिया जाए। शेख रशीद कहते हैं, हथियार फेंकने वालों से बात हो सकती है, पाकिस्तान के दुश्मनों से नहीं। हम तो कश्मीर के मामले पर भी भारत से बात करने को तैयार हैं। दुनिया की कोई सुपर पावर हमें बाईपास नहीं कर सकती। कराची एयरपोर्ट पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर दाखिला का कहना था, अपोजिशन कुएं का मेंढक है। पीपल्स पार्टी समझौता एक्सप्रेस पर चढ़ी हुई है। शनाख्ती कार्ड के मामले पर पर्दा ही रहने दिया जाए तो बेहतर होगा। महंगाई की सबसे ज्यादा फिक्र इमरान खान को है। अफगानिस्तान पर इमरान खान बात करते हैं तो पूरी दुनिया सुनती है। फवाद चौधरी का दावा। तकरीब से खिताब करते हुए वजीर इत्तलात ने कहा, अफगानिस्तान में एक कतरा खून बहे बगैर तब्दीली आना पाकिस्तान का मरहून मिन्नत है। जो ग्रुप पाकिस्तान के साथ वफादारी का अहद करेंगे उन्हें कौमी धारे में लाने में मदद करेंगे। फवाद चौधरी ने मजीद कहा, इमरान खान जैसा लीडर कोई नहीं। नवाज शरीफ और जरदारी हुकूमतों ने पाकिस्तानी मईशत के साथ खिलवाड़ किया।
اسلام آباد میں بارہ کے قریب المناک حادثہ، طوفانی بارش کے باعث گاڑی پھسل کر کھائی میں جا گری، ایک ہی خاندان کے 7 افراد جاں بحق۔ طوفان کی وجہ سے لوگوں کو حادثے کا پتہ ہی نہ چل سکا، گاڑی اور لاشیں رات بھر کھائی میں پڑی رہیں۔ بدقسمت خاندان شادی کی تقریب سے واپسی پر حادثے کا شکار ہوا، مرنے والوں میں 6 خواتین اور 1 مرد شامل ہے۔ شاہین نامی سمندری طوفان بلوچستان کے ساحلوں سے ٹکرا گیا، تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش، گوادر کے سمندر میں 8 فٹ تک لہریں بلند ہونے لگیں۔ محکمہ موسمیات نے بلوچستان کی ساحلی پٹی پر آج اور کل بارشوں کی پیش گوئی کر دی۔ متعلقہ ادارے ہائی الرٹ، سمندری طوفان مسقط کی جانب بڑھے گا۔ کراچی میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری، گلشن اقبال، شاہراہ فیصل، کارساز سمیت دیگر علاقوں میں بوندا باندی، ٹھنڈی ہواؤں نے موسم خوشگوار بنا دیا۔ لاہور میں بھی صبح سویرے کالی گھٹائیں چھا گئیں، مغل پورہ، شالیمار، ماڈل ٹاؤن، ہربنس پورہ، سلامت پورہ، گڑی شاہو، کوٹ خواجہ سعید سمیت دیگر علاقوں میں موسلادھار بارش۔ راولپنڈی، اسلام آباد، ایبٹ آباد میں بھی بارش۔ محکمہ موسمیات نے پنجاب کے بیشتر علاقوں میں مزید بارش کی پیش گوئی کر دی۔ پولو گراؤنڈ ریفرنس میں آصف زرداری کی بریت کے خلاف نیب کی اپیل سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ 4 اکتوبر کو اپیل پر سماعت کرے گا۔ آصف زرداری پر سرکاری خرچ پر وزیر اعظم ہاؤس میں پولو گراؤنڈ تعمیر کروانے کا الزام ہے۔ ملک بھر میں کورونا سے مزید 46 افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ این سی او سی کے مطابق 24 گھنٹوں میں 1664 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ کورونا مثبت کیسز کی شرح 3.21% رہی۔ ویکسینیشن سینٹرز پر ویکسین کی دوسری ڈوز لگوانے والوں کی تعداد میں اضافہ ہونے لگا۔ ڈینگی کے وار تیز، اسلام آباد میں مزید 54 افراد ڈینگی بخار سے متاثر، متاثرہ مریضوں کی تعداد 463 ہو گئی۔ خیبر پختونخوا میں بھی ڈینگی کے مزید 102 مریض رپورٹ ہوئے، صوبے میں ڈینگی کیسز کی تعداد 1558 ہو گئی۔ مرے کا مارے شامدار، سندھ میں سی این جی کی قیمت میں بھی اضافہ کر دیا گیا۔ سی این جی ایسوسی ایشن کے مطابق صوبے میں سی این جی کی فی کلو قیمت میں 15 روپے کا اضافہ کر دیا گیا۔ کراچی میں ایف آئی اے کی ڈیفنس فیز 2 ایکسٹینشن میں کارروائی، حوالہ اور ہنڈی کے ذریعے رقم کا لین دین کرنے والا گرفتار، کارروائی کے دوران 6 کروڑ سے زائد مالیت کی کرنسی بھی برآمد۔ راولپنڈی کے راشد میناس روڈ پر رات گئے پولیس اور منشیات فروشوں کے مابین مقابلہ، اے ایس آئی اسلم فاروقی شہید، ڈرگ ڈیلر ماجد بھی مارا گیا۔ جام شہادت نوش کرنے والے اے ایس آئی کی 3 سال قبل شادی ہوئی تھی، جن کے 3 کمسن بچے ہیں۔ دبئی میں ریسکیو ادارے کا ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا، حادثے میں 2 پائلٹس، 1 ڈاکٹر اور 1 نرس جاں بحق ہو گئے۔ اور مسجد الحرام میں کورونا وبا کے بعد پہلی بار بیرونی صحن میں نماز کی تیاری۔ حرمین شریفین کے امور کے جنرل پریزیڈنسی کے ترجمان کے مطابق آب زمزم کی بوتلوں کی تعداد بڑھا کر 25 لاکھ کر دی گئی۔ سینیٹائزیشن کے عمل میں بھی اضافہ کیا ہے۔ خانہ کعبہ میں یومیہ 60,000 نمازیوں کو عبادت کی اجازت دی گئی ہے۔ ویلکم بیک، ہیڈ لائنز آپ نے جانی۔ بلیٹن کے آغاز میں سب سے پہلے بات کریں گے کامیڈی کنگ عمر شریف کی۔ کامیڈی کنگ عمر شریف اپنے مداحوں کو روتا چھوڑ گئے۔ دیکھتے ہیں لیجنڈ عمر شریف کی زندگی پر لاہور سے زین گیلانی کی اس رپورٹ میں۔ مسکراہٹیں بکھیرنے والا، طنز و مزاح کا جادوگر، اخلاق میں بے مثال، طبیعت ملنسار، شخصیت عاجز، کامیڈی کنگ عمر شریف خوشی کا ایک ایسا نغمہ ہے کہ جو بھی ان کو سنتا ہے تا زندگی انہی کا رہتا ہے۔ عمر شریف نے اپنی زندگی میں وہ تمام رنگ دیکھے اور محسوس کیے جو ان کی کامیڈی میں نمایاں ہوتے ہیں۔ انہوں نے روتے ہوں کے آنسو پونجے اور انہیں ایک مسکراہٹ بھری زندگی بخشی۔ دنیا یہ کہتی تھی کہ جتنا مرضی بڑا دکھ اور رنج ہو، ایک بار عمر شریف کے سامنے بیٹھ جائیں تو ہنسی سے پیٹ پکڑتے رہ جائیں گے۔ لیکن آج طنز و مزاح کا بے تاج بادشاہ، خوشی کا مسیحا چلا گیا، ہنستے چہروں کو اداس کر گیا۔
उमर शरीफ 19 अप्रैल 1955 को कराची के इलाके लियाकताबाद में पैदा हुए। उनका असल नाम तो मोहम्मद उमर है, मगर उमर शरीफ के नाम से शोहरत पाई। करियर का आगाज 14 साल की उम्र में स्टेज अदाकारी से किया। 1980 में पहली बार उन्होंने ऑडियो कैसेट से अपने ड्रामे रिलीज किए। उनकी बुनियादी वजह शोहरत मज़ाहिया स्टेज ड्रामे हैं। बुढ़ा घर पर है, हम सब एक हैं, बकरा किस्तों पर, चांद बराए फरोख्त, मुझे बीवियों से बचाओ, अकबर आजम और इस जैसे बहुत से कॉमेडी शो से वो शोहरत की दुनिया में बुलंदियों को छू गए। किसी ने लेजेंड सुपरस्टार का नाम दिया तो किसी ने कॉमेडी किंग कहा। अपने निराले मुनफरिद अंदाज से जिंदगी भर दांत समेटते रहे। पाकिस्तान के साथ साथ उमर शरीफ हिंदुस्तान में भी काफी मकबूल हैं। मशहूर भारतीय कॉमेडियन जैसे जॉनी लीवर और राजू श्रीवास्तव ने उन्हें कॉमेडी का देवता कहा है। अगर ये कहा जाए कि खाली बरसगीर ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में उनके फन का सिक्का चलता है तो कुछ गलत नहीं होगा। उमर शरीफ ने 1992 में मिस्टर 420 के लिए बेहतरीन डायरेक्टर और बेहतरीन अदाकार का कौमी अवार्ड हासिल किया। उन्हें 10 निगार अवार्ड मिले। उमर शरीफ वो वाहिद अदाकार हैं जिन्होंने एक साल में 4 निगार अवार्ड हासिल किए। उन्हें 3 ग्रेजुएट अवार्ड्स भी दिए गए। उमर शरीफ को तमगे इम्तियाज से भी नवाजा गया। उन्होंने कॉमेडी का जो मुनफरिद ट्रेंड मुतारिफ कराया उसमें अवामी लहजा, अंदाज और रोजमर्रा के वाकयात का मज़ाहिया तज्जिया शामिल रहा। एशियन कॉमेडियन लेजेंड और दुनिया भर में मुल्क का नाम रोशन करने वाले पाकिस्तानी फनकार उमर शरीफ अपने करोड़ों मदाहों को उदास छोड़कर जहाने फानी से कूच कर गए हैं। उन्होंने 66 बरस की उम्र पाई। उन्हें गुज़िश्ता दिनों इलाज की गर्ज से अमेरिका ले जाया जा रहा था कि रास्ते में तबीयत की खराबी के बायस उन्हें जर्मनी के एक अस्पताल में दाखिल करना पड़ा, जहां वो दौराने इलाज इस जहाने फानी से कूच कर गए। जमीन खा गई आसमान कैसे कैसे। शायद दुनिया में कोई ऐसी मिसाल मिल जाए, मगर पाकिस्तान में वो अपनी तर्ज का वाहिद अदाकार है जिसे ऑडियो कैसेट के जरिए मुल्कीर मकबूलियत मिली और बाद में वीडियो कैसेट के जरिए उसकी शोहरत और मकबूलियत एक समुंदर तो क्या 7 समुंदर पार तक फैल गई। अहद हाजिर के इस मुनफरिद और हरफन मौला अदाकार उमर शरीफ को दुनिया में ताक़यामत याद रखा जाएगा। कंपेयर अदाकार, सदाकार, स्क्रिप्ट राइटर, नगमा निगार, डायरेक्टर, गुलकार, फिल्म साज, कॉमेडी के बेताज बादशाह उमर शरीफ के मुंह से निकली हर बात, उनकी हर याद, उनकी हर परफॉर्मेंस हर दौर में याद की जाएगी और इससे लुत्फ अंदोज हुआ जाएगा। उमर शरीफ बज़ाहिर तो चले गए, मगर उनकी यादें मद्दाहों के दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगी। उमर शरीफ के इंतकाल पर पाकिस्तान और भारत के फनकार भी अफसुर्दा हैं। अपने ताज़ियती पैगामात में उन्होंने कॉमेडी किंग उमर शरीफ को अपने अपने अंदाज से खिराज अकीदत पेश किया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस बात पे यकीन करने को जी नहीं चाहता, हौसला नहीं पड़ता कि स्टेज पर खड़े होकर अनथक बोलने वाला आज खामोश कैसे हो गया। बहुत दुख हो रहा है ये सुनकर। और दूसरी बात क्या है कि बहुत बीमार थे, बहुत तकलीफ में थे। कुछ शोज में उनको देख के भी तकलीफ होती थी। फिल्म देखने के लिए आए थे, तो मेरी मुलाकात हुई थी। फिर हम लोग बैठे, बहुत बात करते थे, गप्पे शप्पे लगाते थे हम लोग। और फिर उसके बाद मेरी मुलाकात नहीं, क्योंकि मैं 90 के बाद मैं भी बहुत बिजी था, फिल्मों में काम करता था, फिल्मों में काफी बिजी था मैं। लेकिन फोन पे हमारी कभी कभार बात होती थी। ऊपर वाले की बहुत बड़ी रहमत थी उनके ऊपर, और ये बड़े खास बंदे थे। 66 की एज कोई एज नहीं होती है। बोलते थे, बात करते थे तो ही लोग हंसना शुरू कर देते थे। कई बार शोज में, लाइव शोज में, तो मैंने देखा कि वो जस्ट माइक लेके लोगों से बातें कर रहे हैं, उनसे हालचाल पूछ रहे हैं, और 1 घंटा कब निकल गया पता ही नहीं चलता था। खबरों में बात करेंगे बलूचिस्तान की। बलूचिस्तान के साहिली इलाकों में तूफानी बारिशों का सिलसिला जारी है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। समंदरी तूफान शाहीन के जेर असर साहिली इलाकों में तेज बारिशों का सिलसिला गुज़िश्ता रात से जारी है। बराए अरब में बनने वाले इस समंदरी तूफान से बलूचिस्तान के साहिली इलाकों में तेज हवा के साथ वक्फे वक्फे से बारिश हो रही है और माड़ा, पसनी, गवादर और गिरदोनवा में वक्फे वक्फे से बादल बरस रहे हैं।
رات کو ہونے والی تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش کے باعث بلوچستان کے ساحلی شہر گوادر کی سڑکیں زیر آب آ گئیں، جبکہ متعدد شاہراہوں پر کئی فٹ پانی بھی جمع ہو گیا۔ دیگر ساحلی شہروں میں بھی تیز اور ہلکی بارشوں کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ بارشوں اور طوفانی ہواؤں کی وجہ سے سمندر کی لہریں بھی معمول سے کئی فٹ زیادہ بلند ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے ماہی گیروں کو سمندر میں جانے سے روک دیا گیا ہے، جبکہ ریسکیو اور متعلقہ اداروں کو بھی ساحلی شہروں میں الرٹ کر دیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق طوفان کا رخ مسقط کے ساحل کی طرف ہو گیا ہے، تاہم طوفان کے اثرات کے تحت بلوچستان کی ساحلی پٹی پر آج اور کل بھی ہلکی اور تیز بارش کا امکان ہے۔ حکومت بلوچستان کی جانب سے احتیاطی طور پر موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے بارش کے باعث گوادر کے تمام نجی اسکول آج بند رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ دوسری جانب محکمہ موسمیات کے مطابق گوادر اور ماڑا اور پسنی میں رات گئے تیز بارش ہوئی، جبکہ اس وقت تیز ہوائیں چل رہی ہیں اور وقفے سے بارش ہو رہی ہے۔ محکمہ موسمیات نے یہ بھی بتایا کہ تربت اور اس کے گرد و نواح میں بھی موسلادھار بارش جاری ہے، جبکہ یہ سلسلہ کل تک تیز اور ہلکی بارشوں کی صورت میں جاری رہے گا۔ دوسری جانب صوبائی وزیر صحت و بہبود آبادی ڈاکٹر عذرا پیچوہو نے کہا ہے کہ ایم ٹی کیٹ امتحانات پر ملک بھر کے طلباء سراپا احتجاج ہیں۔ دیکھیے رپورٹ۔ صوبائی وزیر ڈاکٹر عذرا پیچوہو نے صوبائی وزراء سعید غنی اور سید ناصر حسین شاہ کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس کی۔ مشترکہ پریس کانفرنس میں کہا، کئی بار خط لکھنے کے باوجود بحیثیت فیڈریٹنگ یونٹ کے ہماری بات نہیں سنی جا رہی۔ ہمارے پاس دو آپشن ہیں، پہلا یہ کہ ہم اپنے طلباء کا ٹیسٹ خود لیں، اور دوسرا آپشن ہم سندھ میں اپنی نشستوں پر پرسنٹیج کو کم کر دیں۔ اگر ہم دوسرے صوبوں کے طلباء کو داخلہ دیں گے تو ہمارے اپنے صوبے کے طلباء میڈیکل کی تعلیم حاصل کرنے سے محروم ہو جائیں گے۔ ایم ڈی کیٹ امتحانات پر ملک بھر کے طلباء سراپا احتجاج ہیں۔ پاکستان میڈیکل کونسل پر پہلے سے ہی تحفظات ہیں۔ جس ادارے سے طلباء کو فائدہ پہنچنے کے بجائے نقصان ہو رہا ہو، ایسے ادارے کا کوئی فائدہ نہیں۔ جان بوجھ کر سندھ کے طلباء کا استحصال کیا جا رہا ہے۔ سندھ اسمبلی کے کمیٹی روم میں آج منعقد ہونے والی پریس کانفرنس میں صوبائی وزیر صحت نے کہا کہ پی ایم سی مضبوطی کا ذریعہ بننے کے بجائے یہ ڈاکٹرز کے لیے بھی مسائل کا باعث بن رہا ہے۔ لیکن افسوس کہ پی ایم سی جو ہے نہ صرف لوگوں کی تکلیف، بچوں کی تکلیف میں اضافہ کیا ہے، پی ایم سی نے ڈاکٹرز کی تکلیف میں اضافہ کیا ہے، بلکہ جو ہے فیڈریٹنگ یونٹس کو بھی جو ہے وہ بہت دور کر دیا ایک دوسرے سے۔ پی ایم سی کے زیر انتظام منعقد ہونے والے ٹیسٹ پر تنقید کرتے ہوئے صوبائی وزیر نے کہا کہ پیپرز کے دوران شیٹ نہیں دی گئی۔ طلبہ کی طرف سے شکایت موصول ہوئی ہے کہ کچھ سوالات پہلے سے آؤٹ کر دیے گئے تھے۔ میں اس سلسلے میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ پچھلے سال جب ایگزامز ہوئے پی ایم سی کے، اس میں بہت ساری جو ہیں غلطیاں تھیں۔ پیپرز کچھ شائع ہوئے تھے، پیپرز کچھ آؤٹ ہو گئے تھے، پیپرز جو آنسر شیٹس تھے اس میں کویشچنز جو تھے ان میں مبہم قسم کے سوال تھے، جس میں کوئی ایک قسم کا جواب نہیں آ سکتا تھا، جواب میں مشکل پڑ رہی تھی۔ جو پیپر سندھ کے طلباء کے لیے بنائے گئے، اس میں پنجاب کا نصاب بھی تھا۔ اب صرف سندھ میں نہیں، پورے ملک میں میڈیکل کے طلباء احتجاج پر ہیں۔ ابھی جو پیپر بنے تھے لاسٹ ایئر بھی، وہ پیپر تھا بیسڈ آن پنجاب سلیبس جو اور فیڈرل سلیبس جو ہم یہاں نہیں پڑھاتے۔ ابھی آپ نوٹس کر رہے ہوں گے کہ نہ صرف سندھ میں بچے جو ہیں احتجاج کر رہے ہیں، لیکن پورے ہر دوسرے پروونس کا بھی بچہ جو ہے وہ بہت پریشان ہے اور احتجاج کر رہا ہے۔ ڈاکٹر عذرا پیچوہو نے کہا کہ کووڈ کے دوران تعلیمی سلسلہ متاثر ہونے کے باوجود اس سال پاسنگ آؤٹ مارکس 65% کر دیے گئے ہیں۔ بچوں کا مستقبل داؤ پر لگ چکا ہے۔ سندھ میں پہلے سے ہی ڈاکٹرز کی کمی کا سامنا ہے۔ اور پچھلی دفعہ انہوں نے کیا کیا تھا کہ پاسنگ مارکس جو ہے 60% رکھا تھا، اس دفعہ انہوں نے 65% کر دیا ہے۔ ابھی جب آپ کو پتہ ہے کہ کووڈ کا سلسلہ چلا، پڑھائی میں حرج ہوا، بچے جو ہیں اسکولوں میں جا نہیں سکے، کالجز بھی نہیں چلے، تو اس وجہ سے جب کہ پڑھائی میں حرج ہوا ہے، آپ پاس پرسنٹیج کم کرنے کے بجائے آپ بڑھا رہے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا کہ بہت سارے بچے جو ہیں ہمارے رہ جائیں گے۔ پی ایم سی کی طرف سے ہر بار نیا پیپر لایا جاتا ہے، ان میں امتحانات لینے کی اہلیت نہیں رہی ہے۔
अगर पीएमसी इम्तहानात कंडक्ट नहीं कर सकते तो इन्हें बच्चों के मुस्तकबिल से खेलने का कोई हक नहीं। मेरिट की लिस्टें बनती थी और प्रॉपरली मेरिट के ज़रिए इम्तिहान कंडक्ट करके हम उनका दाखिला करते थे, लेकिन ये कोई चीज़ नहीं हो रही। वहाँ तो हर रोज़ एक नया पेपर, हर महीने पूरे इम्तिहान चलते रहते हैं। जब आप ये कंडक्ट प्रॉपर तरीके से कर ही नहीं सकते इम्तिहान, बहुत सारी शिकायतें कि पेपर लीक हो गया। अभी जब आप कंडक्ट ही नहीं कर सक रहे पेपर एग्ज़ाम प्रॉपर्ली, तो फिर आप क्यों कर रहे हैं कि इम्तिहान क्यों दिलवा रहे हैं बच्चों से, और बच्चों के मुस्तकबिल से क्यों खेल रहे हैं। सूबाई वजीर ने मजीद कहा कि हम सिंध के बच्चों की आवाज़ सुन रहे हैं। वजीर सेहत ने कहा कि हम अपनी नशिस्तों पर 30 से 40% पर बच्चों को दाखिला देंगे। उन्होंने कहा कि हम सिंध में अपना मेडिकल कमीशन बनाएंगे। और अब बात करते हैं क्वेटा की। क्वेटा के यंग डॉक्टर्स के मसाइल हल ना हो सके, डॉक्टरों ने सरकारी अस्पतालों की ओपीडीज को बंद कर दिया। दूर दराज से इलाज के लिए आने वाले मरीज परेशानी का शिकार। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट। सूबे बलूचिस्तान में यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की जानिब से अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए कई रोज से एहतजाज का सिलसिला जारी है। यंग डॉक्टर्स ने शहरों की तमाम सरकारी अस्पतालों की ओपीडीज का बायकॉट किया हुआ है। यंग डॉक्टर्स के एहतजाज और ओपीडीज की बंदिश के बायस सरकारी अस्पतालों में बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों से इलाज के गर्ज से आने वाले मरीज परेशानियों में मुब्तला हैं। मुतालबात की मंजूरी के लिए यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन का कई रोज से जारी एहतजाज और ओपीडीज की बंदिश से सरकारी अस्पतालों में मरीजों को शदीद परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ताहम अभी तक सूबाई या विफाकी सतह पर तशवीशनाक सूरत हाल का नोटिस नहीं लिया गया और ना ही मसले के हल के लिए अभी तक यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन से सरकारी सतह पर किसी किस्म का राब्ता किया गया। इस सिलसिले में रहनुमाओं का कहना है कि मुतालबात की मंजूरी तक हर सूरत में हमारा एहतजाज जारी रहेगा। सदर यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन डॉक्टर अहमद अब्बास का कहना है कि हुकूमत हेल्थ कार्ड को बुनियाद बनाकर सरकारी अस्पतालों की निजकारी करना चाहती है, लेकिन हर सतह पर इस अमल की मुखालिफत की जाएगी, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि सरकारी अस्पतालों को प्राइवेटाइज कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि हम अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं और मसाइल हल न होने और हुकूमती गैर संजीदगी की वजह से ओपीडीज की बंदिश जैसा कदम उठाने पर मजबूर हुए। उन्होंने ये भी कहा कि अभी तक एमएसडी से अस्पतालों को अद्वियात की फरहमी शुरू नहीं हुई, जबकि कंसल्टेंट्स को सहूलतें फराम किए बगैर तरजीही बुनियादों या जाती पसंद नापसंद की बिना पर तबादलों का सिलसिला शुरू कर दिया गया। रिपोर्ट आपने जानी। टैलेंट न्यूज के स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैलेंट न्यूज़।